हम दोनों रेस्टोरेंट में आकर एक ऐसे गोशे पर बिछी मेज कुर्सियों पर बराजमान हो गए जहां से सड़क पर खड़ी कार साफ नजर आती थी। मैंने चाय के ऑर्डर के साथ कुछ स्नैक्स भी मंगवाने चाहे, मगर सबा ने माजरत करते हुए सिर्फ चाय पर इक्तिफा किया। और सुनाएं, आप कैसी हैं? मैंने अपने दिल की बेतरा धड़कनों पर काबू पाते हुए कहा। वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ मेरी तरफ देखते हुए बोली, बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाएं, आपकी सर्विस कैसी चल रही है? एकदम फर्स्ट क्लास, मैंने कहा। फिर मैंने होले से थंकार कर उसके चेहरे की तरफ गौर से देखा और मजीद बोला, सबा साहिबा, दर हकीकत मैं आपसे एक बहुत अहम बात करना चाहता था और मौका की तलाश में था। पता नहीं आप इसे कहीं मेरे आमियाना रवैये पर महमूल ना करें, मगर मजबूरन भी कुछ अहम बातें करने के लिए बसा औकात ऐसे उमूमी सहारों की जरूरत पड़ती है। वो मेरी बात पर खिलखिलाकर हंस दी। अरे इमरान साहिब, आप तो वाकई बहुत संजीदा नजर आने लगे। खैर, मैं सुन रही हूँ, मैंने कहा। सबा साहिबा, शायद आपको बुरा लगे, लेकिन क्या आप मुझे ये बताएंगी कि आपके पापा सेठ असगर साहिब सुल्तान जहांजेब को कब से जानते हैं? मेरी बात पर वो कदरे चौंक कर मेरा चेहरा तकने लगी। उसकी आंखों में पहले एकाएकी उदासी की एक रमक सी उभरी। कहानी में आगे बढ़ने से कबल गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए घंटी की अलामत को लाजमी दबा दें ताकि इस सिलसिले से जुड़ी तमाम वीडियोस डायरेक्ट आप तक पहुंच पाएं। फिर जब वो होले से मुस्कुराकर बोली तो मुझे उसकी मुस्कुराहट बेतासुर ही महसूस हुई। कुछ ज्यादा पुरानी जान पहचान तो नहीं, मगर बहरहाल जितनी भी है बहुत मजबूत है। इस थोड़े अरसे में अचानक होने वाली मजबूत दोस्ती की कोई खास वजह, या मेरा मतलब है कोई कारोबारी मजबूरी? मैंने उसकी सरमगी आंखों में झांकते हुए पूछा तो इस बार वो यूं आंखें फैलाकर मुझे हैरत से देखने लगी जैसे मैंने कोई अनहोनी बात कह डाली हो। फिर दूसरे ही लम्हे वो अपने मखसूस खलंडरेपन वाली हंसी के साथ बोली, अरे वाह इमरान साहिब, आप तो गजब के क्याफा शनास हैं। आपको कैसे इल्म हुआ कि मेरे पापा ने किसी कारोबारी मजबूरी की वजह से अंकल सुल्तान के साथ थोड़े अरसे में गहरी दोस्ती बना ली है? ये काफियाना शनासी नहीं है सबा साहिबा, बल्कि हकीकत है कि सुल्तान जहांजेब की शख्सियत मुल्क दुश्मन अनासर के हवाले से मशकूक है। ये महज अफवाह है। वो पहली बार मतानत से बोली। मैंने कहा, क्या आप वो कारोबारी मजबूरी बताएंगी? कि इमरान साहिब, मेरा ख्याल है इतना ही काफी है, उसने अचानक कहा। मैं एक तवील सांस लेकर चुप हो रहा। इस असना में वेटर चाय सर्व कर चुका था। फिर जरा देर में ड्राइवर भी आ गया। सबा ने मेरा शुक्रिया अदा किया और अपनी खराब कार की चाबियां ड्राइवर के हवाले करके अपने पापा की कार में रवाना हो गई। मैं ढीले डाले कदमों से अपनी जीप की तरफ बढ़ गया। सबा से इस मुख्तसर मुलाकात ने मुझे काफी मायूस किया था, मगर मैं अभी नाउमीद ना हुआ था। उस दिन लेफ्टिनेंट जीशान ने मुझसे घर फोन पर राब्ता किया। क्या हुआ कैप्टन साहिब, क्या सबा से मुलाकात हुई या अभी तक सिर्फ सोचा ही जा रहा है? हाँ यार, हुई थी मुलाकात मेरी। अच्छा, उसके लहजे में गैर यकीनी थी। तो फिर कैसी रही मुलाकात? कुछ खास नतीजा ना निकला, मैंने कहा, लेकिन मुझे कुछ ऐसा महसूस होता है कि सबा कुछ न कुछ जानती है। ये तुमने कैसे अंदाजा लगाया? उसके अचानक गुफ्तगू कता करने से। उसने पुरसोच हंकारी भरी। एक और कोशिश, ट्राई अगेन। मेरा ख्याल है वो कुछ बताना नहीं चाहती, वो चिढ़ जाएगी। अगर ऐसा है तो फिर कैप्टन साहिब समझ लेना कि दाल में कुछ काला है। यार जीशान, मुझे भी ऐसा ही लगता है कि दोनों बाप बेटी सुल्तान जहांजेब जैसे खबीस आदमी के सामने मजबूर हों, मैंने कहा। ऑफ कोर्स, जीशान बिला तामुल बोला, और मजबूरी भी ऐसी कि वो किसी से शेयर भी ना करना चाहते हों। एग्जैक्टली करेक्ट, मैंने कहा। वैसे मेरे जहन में ख्याल ये था कि कहीं सुल्तान जहांजेब ने सबा के बाप सेठ असगर को भी तो नहीं अपने साथ मिला लिया। हाँ, ऐसा मुमकिन हो सकता है। तो क्या सबा को भी मालूम ना होगा? मैंने किसी ख्याल के तहत कहा। मे बी, वो बोला। मेरा ख्याल है हमें खुद उन दोनों पर नजर रखना होगी, सेठ असगर और सुल्तान जहांजेब पर। मैंने पूछा। हाँ यार, मैं चाहता हूँ सबा की जमशेद से मंगनी या फिर कम से कम निकाह से पहले पहले जहांजेब का असल चेहरा आश्कार हो जाए, मैंने दांत बींच कर कहा। लो, ये काम इतना आसान और तुरंत होने वाला होता तो अब तक हो चुका होता। वो बोला, यार तुम मेरी मदद करने या हिम्मत बंधाने के बजाय मुझे बेहौसला क्यों कर रहे हो? मैंने जिद होकर कहा। वो मुस्कुराते लहजे में बोला, बड़ी, मैं तो हकीकत बयान कर रहा था। मैं तुम्हारे साथ हूँ, हुक्म करो। हाँ, ये हुई ना बात, मैंने खुश होकर कहा। तुम एक काम करो, सबा और जमशेद को ट्रेस करने की कोशिश करो। मैं देखना चाहता हूँ कि उन दोनों में किसी हद तक ज़हनी और दिली हम आहंगी है। इससे क्या पता चलाओगे? जीशान ने पूछा। मैं देखना चाहता हूँ कि आया सबा की जमशेद से किस हद तक अंडरस्टैंडिंग है। तुमने बगौर उन दोनों के बाहम अंदाजो अतवार और मेल जोल पर नजर रखना होगी। और हुक्म,
ذیشان دوستانہ سعادت مندی سے بولا، بس یار یہ مہربانی کر دو۔ ارے مہربانی کیسی، یہ تو میرا فرض ہے، بلکہ یہ تو ہر عام شہری کا فرض ہے کہ وہ ملک دشمن عناصر کو کیفر کردار تک پہنچانے کا عزم اپنے دل میں ہمہ وقت رکھے۔ ویری گڈ ذیشان، میں جذبات سے لبریز ہو کر خوشی سے بولا، میں نے بھی یہ پختہ عزم کر رکھا ہے کہ سلطان جہاں زیب کا چہرہ بے نقاب کر کے ہی رہوں گا۔ میں نے عزم کے ساتھ کہا، وطن کا یہ ادنا خادم تمہارا یار غار تمہارے ساتھ ہے۔ ذیشان نے کہا، مگر پھر دوسرے لمحے ذرا سنجیدگی سے بولا، یار عمران ذرا محتاط رہنا، تم تو جانتے ہو کہ یہ سلطان جہاں زیب کتنا خطرناک آدمی ہے۔ میجر افتخار کا حشر تمہارے سامنے ہے، آج تک اس کا پتہ نہ چل سکا۔ ہاں میں جانتا ہوں، میں نے کہا، اور پھر خدا حافظ کہہ کر رابطہ منقطع کر دیا۔ سلطان جہاں زیب گلبرگ کے علاقے میں رہتا تھا، وہاں اس کی عالی شان کوٹھی تھی۔ میں اپنی اس مہم میں 2 باتوں کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہتا تھا۔ نمبر 1 کہ اپنی مخصوص آرمی جیپ کا استعمال اس مہم کی حد تک قطعاً نہ کروں۔ نمبر 2 اصل چہرے کے بجائے ریڈی میڈ میک اپ میں اس مہم کو انجام تک پہنچانے کی کوشش کروں۔ مہم کا آغاز میں نے رات سے کیا۔ اپنے کمرے میں میں نے باقاعدہ ایک ریڈی میڈ میک اپ کٹ تیار کی۔ اس کے بعد چہرے پر ہلکی پھلکی لیپا پوتی کرنے کے بعد میں نے اپنا پستول سنبھالا اور رات کے 10 بجے گلبرگ کے علاقے کی طرف روانہ ہو گیا۔ میرے ہمراہ اقبال عرف بالا بھی تھا۔ ایک بس کے ذریعے ہم گلبرگ پہنچے، پھر پیدل ہی آگے بڑھ گئے، پھر اپنے مطلوبہ بلاک والے راستے پر چلتے ہوئے میں سلطان جہاں زیب کی عالی شان کوٹھی کے سامنے سے گزرنے لگا۔ اندر وسیع لان سے جھانکتے بلند و بالا سفیدے اور یوکلپٹس کے درخت صاف نظر آ رہے تھے۔ آہنی گیٹ کے دونوں طرف سنگ مرمر کے چوکور ستونوں پر دودیا گلوب روشن تھے۔ گیٹ کے باہر بائیں طرف گارڈز کیبن نظر آ رہا تھا۔ خشت ارغواں سے بنی ہوئی یہ کوٹھی صرف 1 منزلہ تھی، مگر اس کا رقبہ خاصا وسیع تھا۔ کوٹھی پر ویرانی کا راج تھا۔ میں اور بالا بظاہر عام راہگیروں کی طرح چلتے ہوئے سامنے سے گزرے، پھر ہم نے ایک طواف کوٹھی کے گرد کیا اور ایک قریبی چائے خانے میں جا بیٹھے۔ میں نے رسٹ واچ میں وقت دیکھا اور بالے سے بولا، بالے تم گھر جاؤ، اماں اور بہن اکیلے ہیں، میں شاید صبح منہ اندھیرے ہی پہنچوں۔ وہ متردد ہوتے ہوئے بولا، عمران صاحب آپ اکیلے؟ ہاں تم جاؤ، باقی کا کام میرے اکیلے کا ہے، مگر تم نے سلطان جہاں زیب کی کوٹھی کا اتا پتہ اور محل وقوع تو اچھی طرح ذہن نشین کر ہی لیا ہوگا۔ ہاں صاحب، آپ بے فکر ہیں، کیا میں صبح تڑکے آؤں؟ وہ بولا، اس کی ضرورت نہیں، اب تم جاؤ، میں نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ جانے کے لیے اٹھنے لگا تو میں نے کہا، سنو جی صاحب۔ وہ رک گیا، اماں اور بہن کو میرے بارے میں کچھ نہ بتانا، میں بیٹھک والے دروازے سے اندر داخل ہو جاؤں گا، مگر تم اتنا کام کرنا، گھر پہنچتے ہی دروازے کے ساتھ بیٹھک والے دروازے کی کنڈی اندر سے کھول دینا اور باہر سے تالا لگا دینا۔ ڈپلیکیٹ چابی میرے پاس موجود ہے، میں اس بیٹھک کے راستے اندر داخل ہو جاؤں گا۔ ٹھیک ہے صاحب، میں ایسا ہی کروں گا، پر صاحب اپنا خیال رکھنا۔ ہاں تم بے فکر ہو، میں نے ہولے سے مسکرا کر کہا۔ وہ چلا گیا۔ میں وقت گزاری کے لیے ادھر ادھر مٹر گشت کرنے لگا۔ ایک سٹریٹ لیمپ کے قریب میں نے کلائی پر بندی گھڑی پر نظر ڈالی۔ 12:40 کا وقت تھا۔ میں سلطان جہاں زیب کی کوٹھی کی طرف بڑھ گیا۔ سردی زوروں پر تھی۔ لاہور کی سردیاں ویسے بھی کڑاکے دار پڑتی ہیں، مگر میں نے اس سردی سے بچاؤ کا اہتمام کر رکھا تھا۔ 19 سویٹر تو میں نے پہن ہی رکھا تھا، اوپر سے گرم کوٹ بھی پہنا ہوا تھا، گردن کی گرد مفلر بھی لپیٹ رکھا تھا۔ ذرا ہی دیر بعد میں سلطان جہاں زیب کی کوٹھی کے سامنے سے گزر رہا تھا۔ اب میرا ارادہ کوٹھی کے عقب سے کسی طرح اندر داخل ہونے کا تھا۔ میں نے یہاں کا رخ کرنے سے قبل ذیشان سے معلومات لے رکھی تھی۔ کوٹھی کے اندر مکینوں کی زیادہ تعداد نہ تھی۔ سلطان جہاں زیب، اس کی بیوی، ایک بیوہ بہن شہلا اور بیٹا جمشید، کل 4 مکین تھے۔ سلطان جہاں زیب کی کوٹھی میں نقب لگانے کا میرا مقصد اس کے کمروں کی مفصل تلاشی لینا تھا۔ میری ہیڈ کوارٹر کے ریکارڈ روم سے حاصل کی ہوئی معلومات کے مطابق اس کوٹھی میں ایک بیسمنٹ بھی تھا۔ در حقیقت میں اس تہہ خانے کی تلاش کرنا چاہتا تھا۔ چنانچہ میں کوٹھی کے گیٹ کے سامنے سے گزرتا ہوا جیسے ہی کوٹھی کی شمالی دیوار کے متوازی مڑا تو اچانک سامنے سے آتی ہوئی کار کی تیز ہیڈ لائٹس مجھ پر پڑی۔ میں سر جھکائے راستے کے کنارے چلتا چلا گیا۔ جب کار میرے قریب سے گزری، میں نے دزدیدہ نظروں سے کار کی طرف دیکھا اور کار سوار کو پہچان کر بری طرح ٹھٹک گیا، مگر رکا نہیں۔ چہ جائے کہ کار سوار عقب نما آئینے میں سے اچانک رکتا ہوا نہ دیکھ لے۔ کار میں صبا کا باپ سیٹھ اصغر سوار تھا اور وہ خود ہی کار ڈرائیو کر رہا تھا۔ پھر جیسے ہی کار سلطان جہاں زیب کی کوٹھی کی جانب مڑی تو میں الٹے قدموں واپس ہوا۔ قریب کا علاقہ سنسان ہونے کی وجہ سے میں نے کارنر کی دیوار کی آڑ لے کر کوٹھی کے گیٹ کی طرف جھانکا تو سیٹھ اصغر کی کار اندر داخل ہو رہی تھی۔ میں اس وقت یہاں کیا کرنے آیا تھا؟ میرے ذہن میں سوالیہ نشان ابھرا۔ میں واپس پلٹا اور کوٹھی کی عقبی دیوار کی طرف آ گیا۔ یہاں ذرا رک کر پہلے میں نے گرد و پیش میں نظر دوڑائی۔
ठिठुरती हुई रात खामोश थी और कोई जी नफ्स नजर नहीं आ रहा था। मैंने बगौर कोठी की अकबी दीवार का जायजा लिया। बेशतर कोठियों और बंगलों पर ठिठुरती हुई वीरानी मुसल्लत थी। कोठी की दीवारें 12 फुट से ज्यादा बुलंद न थी, मगर ऊपर के सिरे पर खमदार आहनी ब्रैकेट नस्ब थी जिन पर खारदार तारें मुंसलिक थी। अब मैं टेलीफोन के उस खंबे को देख रहा था जिसे मैं पहले ही ताड़ चुका था। मैंने उसके जरिए कोठी की दीवार फांदने का इरादा कर रखा था, लिहाजा मैं जरा तेज रवि से चलता हुआ मज़कूरा पोल की तरफ आया। एहतियातन एक बार फिर गिरदो पेश में नजरें दौड़ाने के बाद मैंने दोनों हाथों की हथेलियों को बाहम मसला और पोल से चिपक कर ऊपर चढ़ना शुरू कर दिया। ये पोल दीवार से चंद फुट के फासले की दूरी पर था। मैंने पोल से लिपट कर अपना तवाज़ुन बरकरार किया और स्प्रिंग की तरह उछलकर कोठी की दीवार के सिरे पर लगे आहनी ब्रैकेटों को पकड़ लिया, मगर अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सका और दीवार से नीचे लटक कर रह गया। बड़ी मुश्किल के साथ मैंने अपनी बेतरतीब सांसों पर काबू पाते हुए अपनी दोनों टांगों को समेटा और खुद को आहनी ब्रैकेटों के दरमियान फंसाने में कामयाब हो गया। ये बाउंड्री वाल थी जिसे तकरीबन 5 फुट की दूरी पर कोठी की दीवार नजर आ रही थी, जहां से टेंटेड ग्लासेस की 2 अदद खिड़कियां साफ दिखाई दे रही थी जो बंद थी। मैंने नीचे झांका। नीचे गलियारा सा बना हुआ था और वहां पौधों की कतारें नजर आ रही थी। इस वक्त कोठी पर खामोशी का राज था। मैंने खुद को फौलादी खारदार तारों से बचाते हुए नीचे गुलियारे में छलांग लगा दी। घने पौधों की क्यारियों में हल्की सी दब की आवाज से मैं गिरा और खासी देर तक सुनगुन लेने की गर्ज से वहीं दम साधे पड़ा रहा। आर्मी ट्रेनिंग के दौरान सख्त तरबियत मेरे काम आ रही थी। भरतौर अच्छी तरह से अपने गिरदो पेश की सुनगुन लेने के बाद मैं दबे पांव बढ़ने लगा। गुलियारा बाउंड्री वाल की मतवाजी दाएं जानिब घूम रहा था। मैं भी चलता हुआ मज़कूरा समत में घूम गया। अब मैं कोठी की मरकजी दीवार की जानिब खड़ा था। यहाँ भी कमरों की बंद टेंटेड ग्लास की खिड़कियां नजर आ रही थी। फिर भी एहतियात के पेश नजर झुका झुका आगे बढ़ने लगा। चंद कदम चलने के बाद मैं एक खिड़की के करीब पहुंच कर रुक गया। उस खिड़की के अंदर से मुझे रोशनी की हल्की किरणें फूटती नजर आ रही थी और मध्यम बातों की आवाज भी सुनाई दे रही थी। मैंने जरा सीधे खड़े होकर दरवाजे से आंख चिपका दी, मगर दूसरी तरफ झोलते दबीज पर्दों की वजह से मैं अंदर कमरे का मंजर देखने से कासिर रहा था। अलबत्ता कान लगाकर मैं अंदर होने वाली गुफ्तगू बआसानी सुन सकता था। मैंने सरे दस्त इसी को गनीमत जाना और बगौर सुनने लगा। रात के ठिठुरे हुए सन्नाटे में मुझे अंदर होने वाली गुफ्तगू साफ सुनाई दे रही थी। सुल्तान जहांज़ेब, मैंने तुम्हारी बात मान ली, अब तुम भी अपना वादा पूरा करो। ये सेठ असगर की आवाज थी। उसके लहजे में एक तरह की इल्तिजा थी जिसने मुझे चौंका दिया था। हाँ सेठ असगर, मुझे अपना वादा याद है। तुमने मेरे लाडले बेटे जमशेद की दिलीना आरज़ू पूरी कर दी। अब मैं भी अपना वादा जरूर पूरा करूंगा। मगर वो अचानक कुछ कहते कहते रुका तो मुझे सेठ असगर की बेचैन सी आवाज सुनाई दी। मगर क्या सुल्तान? अरे यार, तुम फिक्र क्यों करते हो? शादी तो हो जाने दो। सुल्तान जहांज़ेब की मकाराना हंसती हुई आवाज उभरी। लेकिन तुमने तो कहा था कि मंगनी का ऐलान होते ही। हाँ मुझे याद है, मगर सेठ असगर, मंगनी का क्या भरोसा? क्या खबर अपना काम निकलते ही तुम मंगनी तोड़ दो? यार, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? मैं बेटी का बाप हूँ। भला ऐसा मैं कैसे कर सकता हूँ? तुम एक बेटी के बाप हो, मगर मालदार बाप हो। मगर दौलत बड़े बड़े ऐब छुपा देती है। चंद सानिये खामोशी छाई रही। मेरा दिल सीने में जोर जोर से धड़क रहा था। मेरा अंदाजा दुरुस्त साबित हुआ था कि सेठ असगर ने यकीनन अपनी किसी जाती या कारोबारी मजबूरी के तहत ही अपनी हूर परी जैसी मासूम बेटी सबा की मंगनी जमशेद जैसे लंगूर से करने का ऐलान किया था। वो मजबूरी क्या है, मैं ये जानने के लिए बेचैन हो गया। देखो सुल्तान, अब तुम वादा खिलाफी कर रहे हो। चंद सानियों की पुरसोच खामोशी के बाद सेठ असगर की मानदाना सी आवाज आई। कैसी वादा खिलाफी? तुम बदगुमान हो रहे हो। सुल्तान जहांज़ेब ने मक्कारी से कहा। तो फिर अपना वादा पूरा करो। तुम नहीं जानते मैं किस कदर ज़हनी अजियत और अनजाने खौफ का शिकार हूँ। मेरा सब कुछ डूब जाएगा और मेरी फूल सी बेटी दरबदर हो जाएगी। मेरे सिवा इसका कोई दुनिया में नहीं है। इसीलिए तो मैंने यही फैसला किया है कि कम से कम मेरी बेटी तुम्हारे पास सुखी तो रहेगी। सेठ असगर का लहजा अब रुंध गया था। उधर मेरे अंदर बुरी तरह पकड़ दकड़ जारी थी। यार, तुम ऐसा क्यों नहीं करते कि मेरे साथ मिल जाओ? छोड़ो ये छोटी मोटी स्मगलिंग, इसमें रिस्क और खतरात भी बहुत हैं और पैसा भी कम। मेरे साथ तुम करोड़ों में खेलोगे। मक्कार सुल्तान जहांज़ेब ने पैंतरा बदला। नहीं यार, तुम्हारा काम मुझसे ज्यादा खतरे वाला है। तुम्हारे पीछे तो वैसे भी इंटर सर्विसेज के खुफिया अहलकार लगे हुए हैं। सेठ असगर की घबराई हुई आवाज उभरी और मेरी कनपटियां सनसनाने लगी। सेठ असगर के जवाब पर सुल्तान जहांज़ेब ने हल्का सा इस्तेहज़ाइया कहकहा लगाया। वो पुरगुरूर लहजे में बोला, सेठ असगर, तुम मुझे मामूली आदमी समझते हो। मेरा कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तुमने देखा नहीं मैंने किस तरह एक मेजर का कोर्ट मार्शल करवा डाला।
اس کے بعد سے کسی کی اب تک مجھ پر آنکھ اٹھانے کی بھی جرت نہ ہو سکی۔ اس کی نخوت برے لہجے کی گفتگو نے مجھے سرتا پال لاوا بنا دیا تھا۔ یار چھوڑو اس بات کو، میرے کام کی بات کرو، بہت دیر ہو گئی ہے، گھر میں صبا اکیلی ہے۔ اصغر خان نے مضطربانہ عجلت سے کہا، اچھا ٹھیک ہے، تم جاؤ اور مجھے تاریخ دے دو، نکاح کے بعد تمہارا کام ہو جائے گا۔ سلطان جہاں زیب نے کہا تو دوسرے لمحے سیٹھ اصغر کی پرتعش آواز ابھری، سلطان پہلے تمہیں اپنا وعدہ پورا کرنا ہوگا، سمجھے تم؟ او ہماری بلی ہمیں ہی میاؤں۔ جواباً سلطان جہاں زیب کی رونت آمیز آواز ابھری، پھر جاؤ جو کرنا ہے کرو، توڑ دو منگنی، میں بھی تمہیں کوڑی کوڑی کا محتاج کر دوں گا۔ تمہاری بیٹی کو تمہارے عالی شان سارنگ ہاؤس سے بے دخل کر دیا جائے گا، پھر میں اسے آیا نوکرانی بنا لوں گا جو میرے بیٹے کی دل بستگی کا سامان بھی پیدا کرتی رہے گی۔ سلطان، سیٹھ اصغر کی غیظ آلود چیخ ابھری، چیخنے کی ضرورت نہیں ہے سیٹھ، اپنی اوقات کو پہچانو، اس وقت تم میری چار دیواری میں کھڑے ہو، ایسا نہ ہو تمہارا نشان تک نہ ملے۔ سلطان جہاں زیب کی بھی درست آواز ابھری، ٹھیک ہے، میں معافی چاہتا ہوں۔ سیٹھ اصغر کی پژمردہ سی آواز ابھری، اس کے بعد گمبھیر خاموشی چھا گئی۔ صبا کے متعلق ناپاک لفظوں کے استعمال نے مجھے آگ بگولا کر دیا تھا۔ میرا جی چاہا کہ اسی وقت کھڑکی کا شیشہ توڑ کر اندر داخل ہو جاؤں اور سلطان جہاں زیب جیسے غدار وطن اور رذیل کتے کی گردن مروڑ ڈالوں، لیکن میں نے بمشکل اپنے اندر کے ابال پر قابو پایا اور مزید چند ثانیے سن گن لینے کی کوشش کرتا رہا، مگر اندر بدستور خاموشی طاری رہنے پر میں اندر داخل ہونے کے بارے میں سوچنے لگا۔ کھڑکیوں کے ذریعے اندر داخل ہونا ناممکن تھا کیونکہ شیشہ سرکنے کے باوجود اندر آہنی گریلیں لگی ہوئی تھی۔ میں نے آگے قدم بڑھا دیے۔ میرا ارادہ بیرونی حصے سے ٹیرس پر کودنے کا تھا، لیکن ابھی میں چند قدم ہی آگے بڑھا تھا کہ اچانک مجھے اپنے عقب میں خوفناک غراہٹ سنائی دی۔ میں چونک کر پلٹا تو میرے اوسان خطا ہو گئے۔ دوستو، اسی کے ساتھ آج کی قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کیجیے۔ اللہ نگہبان۔